अस्सलाम वालेकुम। आज बरोज़ हफ्ता 31 अगस्त। RFI बुलेटिन के साथ मैं हूं नारिन चौधरी। सबसे पहले हेडलाइंस। समंदरी तूफान असना सिंध की साहिली पट्टी से दूर होने लगा। तूफान के किसी साहिली इलाके से टकराने का कोई इम्कान नहीं। कराची में आज भी तेज हवाओं के साथ बारिश की पेशगोई। बलूचिस्तान में दहशतगर्दी SCO कॉन्फ्रेंस सबोताज करने की साजिश। बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में फोर्सेस की कार्रवाइयां, 17 ख्वारिज हलाक। भारतीय हठधर्मी बरकरार। जम्मू कश्मीर का मसला आर्टिकल 370 ने खत्म कर दिया। भारतीय वजीर खारजा जयशंकर का नई दिल्ली में तकरीब से खिताब। चेयरमैन ज्वाइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी जनरल साहिर शमशाद मिर्जा का सल्तनत ओमान का सरकारी दौरा। वजीर आजम, वजीर दिफा और वजीर शाही दरबार से अलहदा मुलाकातें। इंसदाद दहशतगर्दी और दिफाई सनत समेत अस्करी ताउन पर तबादला ख्याल। पाकिस्तान और बांग्लादेश के दरमियान दूसरे टेस्ट के दूसरे दिन पाकिस्तान की बैटिंग जारी। ओपनर्स एक बार फिर नाकाम। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की। चलते हैं खबरों की तफसीलात की जानिब। महकमे मौसमियात के मुताबिक समंदरी तूफान असना कराची से दूर हटने लगा है। शहर में आज दिन भर वक्फे से बारिश का इम्कान है। महकमे मौसमियात के मुताबिक समंदरी तूफान बहीरा अरब के शुमाल मशरिक में मौजूद है और मगरिब की जानिब बढ़ रहा है। शहर कायद में आज भी दिन भर वक्फे से बारिश जारी रहेगी। तेज हवाओं के बायस कराची एयरपोर्ट पर परवाजों को लैंडिंग में दुश्वारी का सामना है। गुज़िश्ता शब कराची एयरपोर्ट पर आने वाली गैर मुल्की एयरलाइन कतर एयरवेज के तैयारे का रुख मस्कत एयरपोर्ट की तरफ मोड़ दिया गया। तैयारे ने कई बार कराची एयरपोर्ट पर लैंडिंग की कोशिश की लेकिन नाकाम रहा, जबकि कराची पोर्ट ट्रस्ट ने अपने तमाम ऑपरेशंस मुअत्तल कर दिए हैं। दूसरी जानिब बलूचिस्तान के बेशतर इलाकों में तूफ़ानी बारिशों का सिलसिला जारी है। झलमक्सी, लोरालाई, कल्लात, खुजदार, किला सैफुल्ला, बोलान, हरनाई, हब, कच्ची, ज़ियारत और कोयटा में बारिशों से बड़े पैमाने पर तबाही हुई और कई मकानात तबाह हो गए। बोलान में सैलाबी रेला घरों में दाखिल हो गया और अपने साथ मवेशी और कीमती सामान बहा ले गया। मुख्तलिफ देहातों में कच्चे मकानात मुनहदिम और राब्ता सड़कें ज़ेरे आब आ गई। बलूचिस्तान में तूफ़ानी बारिशों के बायस मुख्तलिफ पेश आने वाले वाक़यात में 29 अफराद जाँ बहक और 15 ज़ख्मी हुए। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा है कि बलूचिस्तान में दहशतगर्दी SCO कॉन्फ्रेंस सबोताज करने की कोशिश है। फोर्सेस की मुख्तलिफ कार्रवाइयों में 17 ख्वारिज हलाक हो गए। सिक्योरिटी फोर्सेस ने खैबर पख्तूनख्वा के ज़िला खैबर की वादी तीरा में खुफिया इत्तलात पर कार्रवाई करते हुए 12 ख्वारिज को हलाक कर दिया, जबकि बलूचिस्तान के 3 अजला केच, पंजगोर और जोब में 5 दहशतगर्दों को हलाक कर दिया गया। ISPR के मुताबिक सिक्योरिटी फोर्सेस ने ज़िला खैबर की वादी तीरा में खुफिया इत्तलात पर 28 और 29 अगस्त को ख्वारिज के ठिकानों को मौसर तरीके से निशाना बनाया। अब तक 37 दहशतगर्दों को जहन्नुम वासिल किया जा चुका है। 14 दहशतगर्द शदीद ज़ख्मी भी हैं। ISPR के मुताबिक ये कार्रवाइयाँ इलाके में मुकम्मल अमन और ख्वारिज के खात्मे तक जारी रहेंगी। पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज मुल्क से दहशतगर्दी का नासूर ख़त्म करने के लिए पुरअज़्म हैं। भारतीय वजीर खारजा जयशंकर की हठधर्मी बरकरार। नई दिल्ली में खिताब करते हुए कहा कि जम्मू कश्मीर का मसला आर्टिकल 370 ने ख़त्म कर दिया है। पाकिस्तान के साथ बातचीत का दौर भी ख़त्म हो चुका। भारतीय वजीर खारजा ने कहा कि मामला चाहे मस्बत सिमत में जाएं या मनफी, हम रद्द अमल देंगे, हाथ पर हाथ धरे बैठे नहीं रहेंगे। पाकिस्तान के साथ बातचीत का दौर ख़त्म हो चुका। भारतीय वजीर खारजा का ये बयान ऐसे वक्त में आया है जब पाकिस्तान भारतीय वजीर आज़म नरेंद्र मोदी को अक्टूबर में होने वाले शंघाई ताउन तंजीम सरबराह इजलास में शिरकत की दावत दे चुका है। पाक फौज के शोबा ताल्लुकात आमा के मुताबिक चेयरमैन ज्वाइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी जनरल साहिर शमशाद मिर्जा ने सल्तनत ओमान का सरकारी दौरा किया है।
چیئرمین جوائنٹ چیفز آف اسٹاف کمیٹی جنرل ساحر شمشاد مرزا نے اپنے دورے کے دوران نائب وزیر اعظم، وزیر دفاع سید شہاب بن طارق بن تیمور اور وزیر شاہی دربار جنرل سلطان بن محمد النعمانی سے علیحدہ ملاقاتیں کی۔ چیئرمین جوائنٹ چیفز آف اسٹاف کمیٹی نے اپنے دورے کے دوران چیف آف اسٹاف وائس ایڈمرل عبداللہ بن خمیس الرئیسی، سروسز چیف اور چیئرمین آف ڈیفنس اکیڈمی سے بھی ملاقاتیں کی۔ اس دوران تربیت، سیکیورٹی، انسداد دہشت گردی اور دفاعی صنعت سمیت عسکری تعاون پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ علاقائی سلامتی کی صورتحال اور اسٹریٹجک تعلقات کے فروغ کے لیے عسکری تعلقات کو وسعت دینے پر بھی بات چیت کی گئی۔ عمانی حکام نے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاکستان کے عوام اور مسلح افواج کی قربانیوں کو سراہا۔ پاک بحریہ کے نئے جنگی جہاز PNS حنین نے عمان کا دورہ کیا اور رائل نیوی آف عمان کے جہاز کے ساتھ بحری مشق میں بھی حصہ لیا۔ پاک بحریہ کے جہاز حنین نے رومانیہ سے پاکستان کے لیے پہلے سفر کے دوران عمان کی بندرگاہ سلالہ کا دورہ کیا اور رائل عمانی بحریہ کے جہاز کے ساتھ دو طرفہ مشق میں حصہ لیا۔ سلالہ بندرگاہ پہنچنے پر پاک بحریہ کے جہاز کا عمان کی رائل نیوی کے افسران نے پرتپاک استقبال کیا۔ بندرگاہ پر قیام کے دوران پیشہ ورانہ معلومات اور تجربات کے باہمی تبادلے کے علاوہ مختلف دو طرفہ سرگرمیاں اور نیول یونٹس کے دورے کا انعقاد کیا گیا۔ PNS حنین نے عمان بحریہ کے جہاز 7 کے ساتھ بحری مشق میں شرکت کی تاکہ دونوں بحری افواج کے درمیان باہمی تعاون کو مزید بڑھایا جا سکے۔ دونوں ممالک کے مابین دیرینہ تعلقات ہیں جن میں اعلیٰ حکام سے ملاقات، مذاکرات، جنگی بحری جہازوں کے دورے، مشترکہ مشقیں اور میری ٹائم پیٹرولنگ کا باقاعدگی سے انعقاد بھی شامل ہے۔ PNS حنین کے حالیہ دورے سے دونوں بحری افواج کے درمیان دو طرفہ تعلقات مزید مستحکم ہوں گے۔ روس نے یوکرین کے انرجی انفراسٹرکچر پر ڈرون حملہ کیا ہے جس میں 7 شہری ہلاک ہو گئے، جبکہ یوکرین کی جانب سے روس کے علاقے بیلگورود پر کلسٹر بموں سے حملہ کیا گیا جس میں 5 افراد ہلاک اور 37 زخمی ہو گئے۔ روس کی جانب سے یوکرین کے الیکٹرک پاور پلانٹس پر بڑا ڈرون حملہ کیا گیا جس میں 7 شہری ہلاک ہو گئے۔ حملے سے پاور پلانٹ مکمل تباہ ہو گیا جس سے بڑے پیمانے پر بلیک آؤٹ ہو گیا اور ملک بھر سے بجلی غائب ہو گئی۔ روس کی جانب سے 127 میزائل اور 109 ڈرونز حملے کیے گئے۔ یوکرین کی جانب سے روس کے علاقے بیلگورود پر حملہ بھی کیا گیا جس میں خاتون سمیت 5 افراد ہلاک اور 37 زخمی ہو گئے۔ حملوں میں کلسٹر بموں کا استعمال کیا گیا۔ 7 زخمیوں کی حالت نازک بتائی جاتی ہے۔ گزشتہ روز یوکرین کا F-16 لڑاکا طیارہ روسی حملے کو ناکام بناتے ہوئے گر کر تباہ ہو گیا تھا۔ یوکرینی فوج نے طیارہ تباہ ہونے کی تصدیق کر دی ہے۔ F-16 طیارے نے روس کے 4 کروز میزائل مار گرائے تھے۔ طیارہ دشمن کے اگلے ہدف کی جانب بڑھ رہا تھا۔ اس دوران رابطہ منقطع ہو گیا۔ طیارے کا پائلٹ بھی ہلاک ہو گیا ہے۔ یوکرین کے صدر زیلنسکی نے یوکرین کی فضائیہ کے سربراہ کو برطرف کر دیا ہے۔ یہ F-16 طیارے کے تباہ ہونے کے اگلے ہی روز کیا گیا۔ جرمنی نے مختلف جرائم میں ملوث 28 افغان پناہ گزینوں کو ملک بدر کر دیا ہے۔ انہیں خصوصی طیارے کے ذریعے واپس افغانستان بھجوایا گیا۔ عالمی خبر رساں ادارے کے مطابق جرمنی نے افغان پناہ گزینوں کو ملک بدر کرنے سے قبل 2 ماہ طالبان سے بات چیت کی تھی اور ڈی پورٹ کرنے کی حکمت عملی طے کی تھی۔ جرمن حکومت کے ترجمان کا کہنا ہے کہ ملک بدر کیے گئے افغان شہری مختلف جرائم میں ملوث اور سزا یافتہ ہیں، اس لیے انہیں جرمنی میں رہنے کا کوئی حق نہیں۔ تمام افراد کو قطر ایئر ویز کے چارٹر طیارے کے ذریعے واپس بھیجا گیا ہے۔ جرمنی نے طالبان کے اقتدار میں آنے کے بعد سے افغان شہریوں کی ملک بدری روک دی تھی۔ افغان پناہ گزینوں کی جانب سے بے گناہ شہریوں پر کیے جانے والے حملوں کے بعد اب یہ سلسلہ دوبارہ شروع کر دیا گیا ہے۔ بنگلہ دیش میں سیلاب کی شدت میں کمی آنے لگی۔ سیلابی پانی کے باعث وبائی امراض پھوٹنے کا خدشہ بڑھ گیا ہے۔ بنگلہ دیش میں آنے والے سیلاب کی شدت میں کمی آنے لگی ہے۔ بڑے پیمانے پر وبائی امراض پھوٹنے کا خدشہ ہے۔ بنگلہ دیشی حکام تباہ کن سیلاب کے بعد پیدا ہونے والی بیماریوں کے پھیلاؤ کے روک تھام کے لیے اقدامات کر رہی ہے۔ عوام کو خوراک، صاف پانی، ادویات اور خشک کپڑوں کی اشد ضرورت ہے۔ انفراسٹرکچر تباہ ہو جانے کے باعث دور دراز علاقوں میں امدادی کارروائیوں میں مشکلات کا سامنا ہے۔ سیلاب میں لاکھوں لوگ دور دراز علاقوں میں اب تک پھنسے ہوئے ہیں، جبکہ 54 افراد ہلاک ہو چکے۔ دوسرے ٹیسٹ میچ میں پاکستان کی بنگلہ دیش کے خلاف بیٹنگ جاری ہے۔ پاکستانی اوپنر ایک بار پھر ناکام ہو گئے۔ پہلی وکٹ 0 پر گر گئی۔
रावलपिंडी क्रिकेट स्टेडियम में खेले जा रहे मैच में बांग्लादेश के कप्तान नजमुल हसन शांतु ने टॉस जीतकर पहले फील्डिंग का फैसला किया। उन्होंने कहा कि पूरी कोशिश करेंगे कि पाकिस्तान को जल्द आउट करके बढ़तरी हासिल कर सकें। इस मौके पर कौमी टीम के कप्तान शान मसूद ने कहा कि मैच में फतह के लिए बेचैन हैं। शाहीन आफरीदी और नसीम शाह आराम करेंगे। उनकी जगह अबरार अहमद और मीर हमजा को प्लेइंग 11 में शामिल कर लिया गया है। गुज़िश्ता रोज़ मुसलसल बारिश और गीली आउटफील्ड के बायस पहले दिन का मैच नहीं हो सका था। इसके साथ ही न्यूज़ बुलेटिन अपने अख्ताम को पहुंचा। हमें दीजिए इजाज़त। अल्लाह ने के बाद।